अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद मिस और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का नूरानी दौर की बात चल रही है कि आप अलैहिस्सलाम ने जंग बदर के बाद जो है कौन सा मौका आया जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने शिरकत की। जंग बदर में कुफ़ार मक्का के बहुत सारे ऐसे लोग ताजिर थे, बड़े बड़े उनके लीडर्स थे, उनको कत्ल कर दिया गया, वासिल जहन्नम कर दिया गया। तो उनको इस बात का बड़ा गम और गुस्सा था। तो वहाँ पर उन्होंने क्या किया, उस बात का उनको गम और गुस्सा बड़ा चल रहा था। तो वहाँ पर अबू जहल का जो बेटा था और उसके साथ कुछ जो लोग थे वो मिलकर अबू सुफियान के पास जाते हैं, बोलते भाई हमें कुछ करना है और हमारे जो जो भी माल गनीमत कहीं से भी आया वो सारा जमा करके बेहतरीन हथियार जमा करो, मदीने भी जाके चढ़ाई करनी है। तो अब वो वहाँ से निकलते हैं और यहाँ पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम को वहाँ पर एक सहाबी होते हैं जो ईमान तो लेके आ चुके हैं लेकिन ज़ाहिर नहीं करते हैं। तो आगे हुज़ूर अलैहिस्सलाम को बता देते हैं कि वो लोग वहाँ पर हमला करने का सोच रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम भी यहाँ से दो सहाबा को भेजते हैं कि जाओ देख कर आओ कि ऐसे मामला सही है। जब आप अलैहिस्सलाम को ये बात कन्फर्म हो गई कि वो लोग मदीने पर चढ़ाई करने आ रहे हैं, तो आप अलैहिस्सलाम ने एक काफ़िला तैयार किया और मदीने से 3 मील दूर एक मकाम है जिसको मकाम अहद है, वहाँ पर अपने पूरा काफ़िला ले गए। लेकिन अब्दुल्ला बिन अबी उबई एक शख्स है जिसने मुनाफिकाना अंदाज में कहा कि भाई मेरे साथ मसले हैं, ये जो भी बहाने बनाकर वो अपने 300 आदमी ले गया। आप अलैहिस्सलाम के पास 700 आदमी बचे, जिसमें आप अलैहिस्सलाम ने 50 तीर अंदाज से कहा कि तुम एक पहाड़ के ऐसे मकाम पर बैठे रहो, एक ऐसे मकाम पर बैठे जहाँ से उनको बज़ाहिर सब कुछ नज़र आ रहा था। हमने कहा चाहे हम जीतें या हारें तुमने यहाँ से नहीं हटना है। सही है। तो जब जैसी जंग शुरू होती है तो बज़ाहिर मुसलमान फतह पर होते हैं। तो जब उनको लगता है कि माल गनीमत हाथ में आ रहा है तो ऊपर के जिन मुसलमान भाइयों को ऊपर बिठाया हुआ था 50 मुसलमानों को, उसमें से 10 ऊपर रहते, बाकी सारे नीचे आ जाते। अब जब नीचे आए थे तो कुफ़ार पीछे से हमला दोबारा करते थे। जब वो पीछे से हमला करते तो इसमें मुसलमानों को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ता है, जिसमें बहुत सारे सहाबी शहीद होते, 70 सहाबी शहीद होते हैं, और जिसमें आप अलैहिस्सलाम के चचा हज़रत हमज़ा भी शहीद हो जाते हैं। उस दिन में आप अलैहिस्सलाम के सदक़े में अल्लाह तबारक व तआला मुसलमानों को फ़तह कर देता है। सुलह हुदैबिया एक मुआहिदा हुआ था जिसमें मुआहिदे में काफिरों और मुसलमानों के दरमियान एक डील हुई थी कि जो मुसलमान के अगेंस्ट में होंगे, जो दुश्मन होंगे, उनकी कुफ़ार मदद नहीं करेंगे, और जो कुफ़ार के अगेंस्ट में होंगे मुसलमान उनकी मदद नहीं करेंगे। जब एक मरतबा मुसलमानों की जो कुफ़ार हैं दूसरे उनसे लड़ाई होती है तो दूसरे कुफ़ार यानी कुफ़ार मक्का उनकी चुपके से मदद कर देते हैं। जब आप अलैहिस्सलाम को इस बात का अंदाज़ा होता है, आपको पता चलता है, तो आप इस बात पर हम गुस्से का इज़हार करते हैं और 12,000 का लश्कर तैयार कर काबे पर काबे की तरफ हमला करने की तैयारी कर देते हैं। जब आप उस तरफ जाते हैं तो उनको वहाँ से बहुत सारे कुफ़ार को मार देते हैं, वासिल जहन्नम हो जाते हैं, कुछ वहाँ पर शहर छोड़ के भाग जाते हैं, और फिर वहाँ पर मुसलमानों की वहाँ पर हुकूमत हो जाती है। और फिर आप अलैहिस्सलाम काबे के अंदर रखे हुए बुत अपने हाथ से तोड़ते हैं और काबे के इर्द गिर्द और जहाँ पर भी बहुत सारे बुत थे तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम उससे अपने सहाबों को भेजते हैं कि इसको भी तोड़ दो। बहुत सारे और भी ग़ज़वात हैं आप अलैहिस्सलाम के मुतालिक, जिस तरह मैंने लास्ट टाइम बताया था कि आप अलैहिस्सलाम के मुतालिक अगर हम बात करना शुरू करेंगे तो इस दुनिया के तमाम दरख्तों के कलम बनाए जाएँ और जितने समंदर दरिया जो चीज़ भी है उसको हम स्याही बनाएं तो आप अलैहिस्सलाम की तारीफ़ ख़त्म नहीं होगी। आप इसमें जो आखिरी टॉपिक है वो हज्जतुल विदा के मुतालिक है। आप अलैहिस्सलाम जब हज्जतुल विदा में जाते हैं और अपना आखिरी हज अदा करने जाते हैं तो आप अलैहिस्सलाम वहाँ पर खुतबा देते हैं। आप अलैहिस्सलाम वहाँ पर कहते हैं कि अल्लाह के सिवा कभी किसी को शरीक न ठहराना, किसी अजमी को अरबी पे, किसी अरबी को अजमी पे कोई फ़ोक़ियत नहीं देना। इस तरह अलैहिस्सलाम इसी खुतबे में इरशाद फरमाते कि नमाज नहीं छोड़ना, ज़कात अदा करना और इसके अलावा रोज़े रखना, ये तमाम मामला जो दीन के सतून हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम इसके मुतालिक भी वहाँ पर हज्जतुल विदा में खिताब फरमाते हैं, खुतबा देते हैं। और आप अलैहिस्सलाम इसके अलावा कल बरोज़ क़यामत और फिर आने वाले जो मामला हैं उनके मुतालिक भी आप आगाही देते हैं। और ये भी आप इरशाद फरमाते हैं कि आपने
اپنے ماں باپ کی اطاعت کرنی ہے. جو بھی آج کل آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس خطبے میں جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وہ تمام باتیں اطاعت کی تھی. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کہا جاتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ آخری حج تھا اور اس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کی رہنمائی فرمائی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب اس حج پہ سے واپس ہوتے ہیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کچھ وقت کے لیے بیمار ہو جاتے ہیں، علیل ہو جاتے ہیں. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کچھ وقت جیسے ہی علیل ہوتے ہیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ نماز تم پڑھاؤ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جگہ پر مصلی پر کھڑے ہو کر نماز پڑھاتے ہیں. اور علماء کرام اس بات پر دلیل بھی دیتے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابوبکر صدیق کو جب کہا کہ تم نماز پڑھاؤ تو اس کو دلیل بنا کر وہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بعد جس کو خلیفہ منتخب کیا وہ حضرت ابوبکر صدیق بھی ایک طرح سے ویسے نہیں کہا لیکن اشارتاً بات چل رہی تھی اس میں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب بہت زیادہ علیل ہو جاتے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سفر کے مہینے میں جب بہت زیادہ علیل ہو جاتے ہیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے میں جب علیل ہوتے ہیں تو لوگ اس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس مہینے میں علالت کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ وہ مہینہ تھوڑا بھاری ہے، جبکہ علماء کرام نے اس چیز سے منع کیا ہے. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب زیادہ آپ کی طبیعت میں تھوڑی سی ناسازگی آتی ہے تو آپ اپنے تمام ازواج مطہرات کو بلاتے ہیں اور ان سے اجازت کہتے ہیں کہ مجھے بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں جانا ہے. تو آپ سب کی اجازت، تو آپ تمام ازواج مطہرات کی اجازت سے حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں وہاں پر تشریف لے جاتے ہیں. پھر آپ اپنے باقی کے اس دنیا میں ظاہری ایام جو ہیں وہ آپ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں گزارتے ہیں. اب اس پر مورخین نے بہت سارے لکھا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو وفات کی یعنی کہ ظاہری پردہ فرمانے کے جو دن ہیں اس میں مختلف اقوال ملتے ہیں. ایک جو اقوال اتھینٹک 3-4 جگہوں سے ملتا ہے وہ 12 ربیع الاول 11 ہجری کے حوالے سے ہے کہ آپ اس ظاہری دنیا سے پردہ فرما لیتے ہیں. جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے ظاہری پردہ فرمائے تمام صحابہ کرام بہت زیادہ غم میں ہوتے ہیں. حضرت عمر، حضرت ابوبکر صدیق اور باقی صحابہ کرام جو ہوتے ہیں وہ اس طرح ہوتے ہیں کہ ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ اب ہمیں کون سہارا دینے والا ہے، اس دین کو کون چلائے گا. تو بہت زیادہ مسئلے مسائل میں گھر جاتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اونٹنی کے متعلق کہا جاتا ہے کہ وہ ایک کنویں میں اپنی جان دے دیتی ہے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دنیا سے جانے کے بعد در حقیقت ایک دنیا کا چمکتا ہوا ستارہ جو ہے وہ غروب ہو جاتا ہے ظاہری پردہ فرمانے کے بعد آپ کے. پھر تمام جتنے بھی صحابہ کرام تھے وہ اس بات پر حیران کی ہوتے ہیں کہ کون اب دین کو سنبھالے گا، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، اور سب اپنے اپنے رنج و غم میں ہوتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا سے وانی سے رخصت ہو گئے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلواتے ہیں اور ان سے کچھ کہتے ہیں اور حضرت عائشہ پہلے رونے لگ جاتی ہیں، پھر ہنسنے لگ جاتی ہیں. تو حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کہتی ہیں کہ دریافت کیا کہ یہ وجہ کیا ہے. تو حضرت فاطمہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتی ہیں کہ پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مجھ سے کہا میں اس پر روئی، وہ یہ بات تھی کہ آپ نے اس دنیا سے اپنے جانے کی خبر سنا دی. پھر دوسری بات آپ نے جو کی تھی وہ آپ نے کہا تھا اس دنیا سے جانے کے بعد جو سب سے پہلے مجھ سے ملے گی فاطمہ وہ تم ہوگی. تو حضرت حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے وفات کے چند ماہ بعد حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس دنیا فانی سے رخصت ہو جاتی ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد مسلمانوں کی کیا حالات تھے اور کس طرح کس نے اس امت کو سنبھالا، یہ ہم اگلے پیریڈ میں بات کریں گے. استغفر دعا میں رکھیے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہمیں ایمان کامل نصیب فرمائے.